शाहिद आफरीदी साहब ने जिंदगी में इतने रन नहीं बनाए जितना कौमी यूथ ने उनको गालियां दे दी हैं। तो आखिर शाहिद आफरीदी ने कसूर क्या किया है? इसके अलावा इमरान खान साहब जेल में 35 लाख का खाना खा गए। तो खान साहब इंसान है या जिन? और ये इल्जाम है या फिर हकीकत है? इन दो पॉइंट्स पे व्लॉग में बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। सबसे पहले शाहिद खान आफरीदी के हवाले से बात करते हैं, जो कि लाखों दिलों की धड़कन है। लेकिन पिछले कुछ घंटों में उनको लाखों गालियां पड़ी हैं, और ये गालियां दी हैं पीटीआई वालों ने, इमरान खान के फैन क्लब ने। कहानी कुछ यूं है कि शाहिद आफरीदी की एक पोस्ट जो है सोशल मीडिया पर फैल गई, जिसमें शाहिद आफरीदी ने कहा कि 9 मई के जिम्मेदारों को इबरतनाक सजा दी जाए, चाहे वो जिम्मेदार कप्तान हो या फिर उसके खिलाड़ी हो। तो ये पोस्ट ऐसे फैली जैसे जंगल में आग फैलती है, और उसके बाद जो है आफरीदी पे तनकीद की बारिश हो गई और उनको बहुत ही बुरा भला कहा जाने लगा। तो जब इस हवाले से शाहिद आफरीदी से पूछा, बात हुई, तो उन्होंने बताया कि उन्होंने तो ऐसी कोई पोस्ट की ही नहीं है, और जो शाहिद आफरीदी का कोई दुश्मन है, उससे जलने वाला है, हसद करने वाला है, तो उसने जाली पोस्ट बनाई है और सोशल मीडिया पे वायरल कर दी है। और चूंकि इमरान खान साहब और उनका पीटीआई और उनके चाहने वालों का गलबा है सोशल मीडिया पे, तो इस पोस्ट पे लोगों ने बहुत ही बुरा मनाया है और आफरीदी को बहुत ही गालियां दी हैं, हालांकि उसने ऐसी पोस्ट की ही नहीं है। तो देखें, सोशल मीडिया के फायदे हैं, इंफॉर्मेशन भी मिलती है, एंटरटेनमेंट का भी जरिया है। माजरत। तो लेकिन इस पे, हर खबर पे मुझे और आपको, हमको आंखें बंद करके यकीन नहीं करना चाहिए, क्योंकि जहाँ पे इसके बेशुमार फायदे हैं, तो यहाँ पे पाकिस्तान में बहुत से लोग सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, झूठी खबरें बनाते हैं और उससे जो है वो नफरत फैलाते हैं और उसको तशद्दुद के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो बहुत ही मोहतात होना चाहिए किसी भी इस तरह की पोस्ट की, खबर की। पहले तहकीक तफ्तीश करनी चाहिए कि क्या वाकई ये असल है या नकल है, और हमको, मुझे और आपको नफरत और तशद्दुद की पॉलिटिक्स से दूर रहना चाहिए। चाहे कोई खान साहब का चाहने वाला है, नवाज शरीफ का या आसिफ जरदारी का या शाहिद आफरीदी का कोई फैन है, तो बात होनी चाहिए, बहस होनी चाहिए, गुफ्तगू होनी चाहिए और वो लॉजिकल होनी चाहिए। लेकिन उसमें किसी भी पॉइंट को और किसी भी इंसान को फरिश्ता या शैतान साबित नहीं करना चाहिए, नेकी और बदी की जंग नहीं बनाना चाहिए, और आपस में लड़ाई झगड़े से दूर रहना चाहिए, और जो भी बात करनी चाहिए लॉजिकल होनी चाहिए। सवाल करना अच्छी बात होती है, बहस करना अच्छी बात होती है, सियासी जहन रखना भी ठीक होता है, बुरी बात नहीं होती अगर वो पॉजिटिव लेवल पे हो। लेकिन गालम गलोच, नफरत और बदतमीजी से बचना चाहिए, क्योंकि नेगेटिविटी एक ऐसी गठरी की तरह होती है कि उसका बोझ जो है वो हमें ही बर्दाश्त करना पड़ता है, उठाना पड़ता है, और उसकी बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ती है। तो शाहिद आफरीदी के मुताबिक उन्होंने ऐसा कोई बयान दिया ही नहीं है, और उनको फ्री में गालियां पड़ रही हैं। दूसरा पॉइंट है खान साहब के हवाले से। इमरान खान साहब 5 अगस्त से जेल में हैं, और उनको तकरीबन 6 महीने उससे ज्यादा हो गए हैं जेल में। तो जेल में खान साहब के जो खाने का बिल बना है 6 महीने का, तो वो 35 लाख रुपए बन गया है। अगर हम 6 महीने को डिवाइड करें तो ये 180 दिन होते हैं, और अगर 35 लाख को डिवाइड करें पर डे के हिसाब से, तो ये 20,000 रुपए का एक दिन का खाना बनता है। तो खान साहब इतना खाना आखिर कैसे खा सकते हैं? वो खुश खुराक हैं, पेट पूजा के शौकीन हैं और बहुत अच्छा हेल्दी खाना खाते हैं। खान साहब को चापे खाना बहुत पसंद है, इसके अलावा उनको देसी मुर्ग बहुत पसंद है। लेकिन अगर ये रोज भी खाएं एक चाप और देसी मुर्ग, तो भी 20,000 रुपए का खर्चा आना एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो क्या वाकई खान साहब जेल में इतना खा रहे हैं, इतना खा रहे हैं, तो वो हजम कैसे कर रहे हैं? क्योंकि हम उनको देखते हैं कोर्ट में, तो वो तो हशाश बशाश नजर आते हैं, उनका चेहरा फ्रेश होता है और उनका वेट भी नहीं बढ़ा। तो ये बात बिल्कुल सही है कि खान साहब बहुत ज्यादा खाते हैं और आम आदमियों से ज्यादा खाते हैं, और ये वो रोटी वोटी को हाथ नहीं लगाते, बल्कि उनको चापे बहुत पसंद हैं, और वो देसी मुर्ग खाते हैं, और वो भी कम ऑयल का। तो बहुत ही फिटनेस फ्रीक हैं और बहुत ही उनका अच्छा लाइफ स्टाइल है। लेकिन 35 लाख रुपए का बिल बहुत ज्यादा होता है खाने पीने के लिहाज से। ठीक है कि पाकिस्तान में महंगाई बहुत ज्यादा हो गई है,
تو کیا یہ کوئی گھناؤنی سازش ہے عمران خان صاحب کو بدنام کرنے کے لیے، یا پھر واقعی اتنا بل بنا ہے اور جو جیل کا عملہ ہے وہ عمران خان صاحب کے نام پہ چیزیں منگواتا ہے، اس کو بناتا ہے، کھاتا ہے، پیٹ پوجا کرتا ہے، مزے کرتا ہے، اور یہ سارے گناہ جمع ہو رہے ہیں خان صاحب کے نام پہ ان کے کھاتے میں؟ تو اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خان صاحب واقعی اتنا کھانا کھا سکتے ہیں 6 مہینے میں 35 لاکھ روپے کا؟ ویلا کو ختم کرنے سے پہلے ایک بہت ہی امپورٹنٹ بات کرتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جسٹس تھے، کیونکہ اب وہ ریٹائرڈ ہو گئے ہیں، شوکت عزیز صدیقی، ان کا ایک معاملہ چل رہا تھا سپریم کورٹ میں جب چیف جسٹس تھے ثاقب صاحب، تو ان کے زمانے میں انہوں نے ایک سپریم جوڈیشل کونسل میں جسٹس صاحب کو، شوکت عزیز صاحب کو برطرف کر دیا تھا، اور شوکت عزیز صاحب نے یہ الزامات لگائے تھے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوتے ہوئے اس وقت کے جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے فیض حمید صاحب، تو وہ مداخلت کر رہے ہیں ان کے معاملات میں اور اپنی مرضی کے فیصلے کرانے پہ ان پہ دباؤ ڈال رہے ہیں۔ تو ثاقب نثار صاحب جب چیف جسٹس تھے تو انہوں نے برطرف کر دیا تھا شوکت عزیز صاحب کو، اور ان کی ساری پینشن مراعات جو ہیں وہ ان سے چھین لی گئی تھیں۔ تو اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جب چیف جسٹس بنے ہیں تو اس کیس پہ دوبارہ غور کیا گیا ہے، اور جو سارے الزامات ہیں وہ جھوٹے قرار پائے ہیں شوکت صاحب پہ، اور اب چونکہ وہ 62 سال کو کراس کر گئے ہیں تو وہ ریٹائرڈ ہو گئے ہیں، اور ان کو اب ریٹائرڈ تصور کیا جاتا ہے، لیکن ان کی تمام پینشن اور مراعات کو بحال کر دیا گیا ہے، اور فیصلہ جو ہے وہ کالا دم قرار پایا گیا ہے۔ اب آپ یہ بات دیکھیے کہ ایک چیف جسٹس صاحب اتنا بڑا ڈیسیشن لیتے ہیں اور دوسرے چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ اس کے بالکل الٹ فیصلہ کرتے ہیں۔ تو اور اس میں یہ موقف اپنایا گیا ہے کہ قانون کے مطابق جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کو اپنا موقف بیان دینا چاہیے تھا، لیکن ان کو موقع ہی نہیں دیا گیا، اور ثبوت دیے بغیر ثاقب نثار صاحب نے، ایکس چیف جسٹس پاکستان، انہوں نے برطرف کر دیا، سزا دے دی، یعنی وہ سزا دینا ہی چاہتے تھے شوکت عزیز صاحب کو، اور اب یہ بات ڈیسائیڈ ہو گئی ہے۔ تو بھائی ان ججوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے، کیونکہ جو پاکستان کے جو آدھے مسئلے ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں اگر یہ جج عدل اور انصاف کے مطابق فیصلے کرنا شروع کر دیں۔ ان میں سے اکثر لوگ جو ہوتے ہیں وہ بکے ہوتے ہیں، پریشرائز ہوتے ہیں، سیاسی فیصلے کرتے ہیں، پارٹی بن جاتے ہیں، اور اس کا فائدہ صرف اور صرف ملک کو ہوتا ہے، نقصان۔ تو ان لوگوں کا جو کڑا احتساب ہونا چاہیے، اور جو جج غلط فیصلے دیتا ہے تو اس کو جیل میں ڈال دینا چاہیے، اس کی بے عزتی ہونی چاہیے قانون کے مطابق، اور اس کی تمام مراعات جو ہیں وہ ختم کر دینی چاہیے، ورنہ یہ جو مرضی آتا ہے کر دیتے ہیں، ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں، مراعات لیتے رہتے ہیں، یاشن کرتے رہتے ہیں، اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ تو احتساب جب سب کا ہوگا، اور امیروں کا اور طاقتوروں کا ہوگا، تبھی یہاں پہ پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں، اور تبھی ترقی اور خوشحالی عام آدمی تک پہنچے گی۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ جو غلط فیصلہ کرنے والے جج ہیں ان کو کیا سزا ہونی چاہیے؟ آپ جو بھی سمجھتے ہیں بتا سکتے ہیں۔ آپ نے ویلاگ دیکھا، آپ کا بہت شکریہ، آپ لائک کرتے ہیں، تھینک یو، آپ چینل کو سبسکرائب بھی کریں پلیز، شکریہ۔